औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स चैनल में आपको खुशामदीद करता हूँ। आज जो टॉपिक्स के ऊपर हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं और इनमें को क्लियर करना जो है ये भी ज़रूरी है। इसमें सबसे पहले ये है जी कि एम्स क्या होते हैं, गोल्स क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या है और इनके दरमियान में क्या जो है वो डिफरेंस होता है। और सबसे पहले हम देखते हैं जी एम्स को हम किस तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं। तो एम्स जो होते हैं इसका इस तरह से देखें आपके ये बेसिकली जो एक ऐसी स्टेटमेंट होती है जो जनरली एक डायरेक्शन देती है, गाइडलाइन देती है। और ये जो है ये एम्स जो है ये जनरल फ़िलासफ़ी को या किसी भी मुल्क की जो ज़रूरियात हैं, जो कंट्री की ज़रूरियात हैं, उनको की ट्रांसलेशन कर रही होती है, उनको बयान कर रही होती है। यानी कि एक जनरल पूरे मुल्क का जो होगा, उसकी जो नीड्स होंगी, उसको बयान करेंगी। या आप इसको इस तरह से भी कह जाते हैं कि ये एम्स जो है, ये नेशनल लेवल के ऊपर, स्टेट लेवल के ऊपर इनको सेट किया जाता है, बनाया जाता है। यानी कि पूरे हायर लेवल के ऊपर ये जो है जी इनको बनाया जाता है। और एम्स जो बेसिकली ये किसी भी कंट्री के जो है वो क्या होते हैं, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जो है वो बेस करते हैं। एजुकेशन पॉलिसी फ़र्क करें क्या क्या पूरे मुल्क के लिए क्या इम्प्लीमेंट की जा रही है, उस मुल्क में एजुकेशन पॉलिसी जो है वो किस तरह से, तो ये क्या है, ये उसका जो है ये एम है। एम्स जो हैं वो क्या हो गए हैं, जर्नल हो गए हैं। ये पूरे एक कंट्री के लिए जो है ये जर्नल उनको कंसिडर किया जाता है। और ये जो है ये इनका रेंज जो है, ये जो है ये वाइडर रेंज होती है। दूसरा जो है इससे रिलेटेड वो है जी गोल्स। गोल्स जो है एम से ही जो है फिर वो गोल्स जो है उनको ड्राइव किया जाता है। और एम से ही हम जो है वो गोल्स लेते हैं। और एम्स की निस्बत जो गोल्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो स्पेसिफिक होते हैं, वो पार्टिकुलर होते हैं। यानी एम्स तो जनरल थे ना, वो एक पूरी एक जनरल चीज़ जो है वो बता दी गई, लेकिन जो पार्टिकुलर है वो गोल जो है वो पार्टिकुलर हो जाते हैं। यहाँ पर इसकी एक एग्जांपल के ज़रिए हम इसको देख सकते हैं कि अगर एक नेशनल लेवल के ऊपर ये डिसाइड किया जाए कि हमने जो है वो कंप्यूटर एजुकेशन को जो है उसको जो है वो बेहतर करना है, उसको इन्हेंस करना है किसी भी कंट्री के अंदर, तो ये उसका क्या होगा, ये एम्स होगा। तो इससे नेक्स्ट स्टेप के ऊपर जब वो स्पेसिफिक कर लेंगे कि उसको ये गोल्स ये एम्स हैं, तो उनको जब हम गोल्स के ऊपर ले जाएंगे तो फिर उसमें हम कहेंगे कि कंप्यूटर के एजुकेशन को बेहतर करने के लिए क्या किया जाए जी। ये कोर्सेज जो हैं उनको डेवलप किया जाए, ये कोर्सेज जो है ये पढ़ाए जाएँ, इस तरह से जो है वो ट्रेनिंग दी जाए, जहाँ यहाँ पर जो है इम्प्लीमेंट किया जाए इस चीज़ को। कंप्यूटर के लिए जो है वो इक्विपमेंट जो है उसके एजुकेशन के लिए स्कूलों में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटी में प्रोवाइड किया जाए। आईटी एजुकेशन के ऊपर फ़रोग़ दिया जाए, यूनिवर्सिटीज़ कायम की जाए जो है वो कंप्यूटर के हवाले से। तो इस तरह से ये जो है अब वो स्पेसिफ़िक या पार्टिकुलर हो गया है। तो ये क्या हो गया, ये हो गए हैं गोल। तो ये जो है जिस किसी भी स्पेसिफ़िक सब्जेक्ट एरिया या करिकुलम की वज़ाहत करता है, गोल्स जो होते हैं। और ये जो है ये बेसिकली ये बता रहे होते हैं कि ये एम्स के जो एम्स हैं उनको आगे लेके चल रहे होते हैं गोल, तो इसमें ये बता रहे होंगे कि हम इसमें जो है वो क्या चीज़ जो है वो लेना चाह रहे हैं, क्या चीज़ जो है वो कहना चाह रहे हैं। अब हम एम्स की निस्बत या गोल में हम जो है वो पार्टिकुलर हो चुके हैं, ठीक है, स्पेसिफिक हो चुके हैं। और ये इसकी एक देखना है कि ये गोल्स जो है वो एम की निस्बत ज़्यादा जो है वो क्या होते हैं, जो होते हैं वो ज़्यादा डेफिनेट भी होते हैं और स्पेसिफिक भी होते हैं। लेकिन स्टिल हम यहाँ पर भी देख रहे होते हैं कि एम्स को हम वो गोल्स को भी हम वो ऑब्जर्वेबल नहीं होते हैं, वो मेजरेबल जो है वो अभी तक वो मेजरेबल नहीं है। उनको स्पेसिफिक तो हैं एम्स की निस्बत, कि अभी भी वो इतने स्पेसिफिक या पार्टिकुलर नहीं है। तो इससे नेक्स्ट स्टेप के ऊपर चलते हैं जी, वो है ऑब्जेक्टिव्स।
اب یہ آبجیکٹیوز جو ہیں یہ بالکل نیچے آ جاتے ہیں مائنر اسٹیج کے اوپر. اسی ایگزامپل کو میں آگے لے کے چلتا ہوں جو ہم نے دی تھی. جب گولز ہو گیا ایجوکیشن کی، کمپیوٹر یا آئی ٹی کی ایجوکیشن کے لیے گول سیٹ ہو گئے کہ ملک کے اندر یہ چیز ہونی ہے. تو جب اس کے آبجیکٹیوز کے اوپر جب آئیں گے، آبجیکٹیوز میں کیا ہوگا کہ اس میں جو کیریکولم ڈرا کیا جائے گا کلاس رومس کے اندر، کورسز کے اندر بچوں کو جو پڑھایا جائے گا، تو وہ چیز جو ہے وہ آبجیکٹیوز ہوگی. وہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جہاں پہ کیا آبجیکٹیوز گین کرنا چاہ رہے ہیں. تو وہاں پہ جو ہے یہ بالکل اسپیسیفک ہو جاتا ہے کہ کیریکولم جو ہے وہ بنایا جائے گا کمپیوٹر کے حوالے سے، کمپیوٹر ایجوکیشن کے حوالے سے. تو پھر آبجیکٹیوز کیا ہوں گے کہ ہم دیکھیں گے کہ کلاس روم کے اندر جو ہے وہ بچوں نے اس حوالے سے کیا کیا چیزیں جو ہے وہ سیکھی ہیں، کتنا ایک جو ہے وہ چیز جو ہے وہ گین ہوئی ہے، کتنے ایک ہمارے آبجیکٹیوز جو ہیں وہ اچیو ہوئے ہیں. آبجیکٹیوز جو ہیں وہ آبزرویبل بھی ہوتے ہیں، میئریبل بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دیکھنا اب کلاس روم کے اندر جب ٹیچر پڑھائے گا تو وہ پھر وہ کریکولم کو دیکھے گا، جب اس کا کسی بھی سبجیکٹ کو، تو پھر وہ اس کے اوپر اس کا ایویلیوٹ بھی کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ بچے نے کس حد تک جو ہے وہ نالج اس سے جو ہے وہ گین کیا ہے، کہاں تک اس کی اسکل جو ہے وہ امپروو ہوئی. تو یہ کیا ہو گئے ہیں، یہ آبجیکٹیو ہوں گے ہیں. آبجیکٹیو جو ہیں وہ گولز کی نسبت بھی زیادہ کیا ہو گئے ہیں، وہ پریسائز ہو گئے ہیں، وہ زیادہ اسپیسیفک ہو گئے ہیں. ان کو جو ہے اب میجر بھی کر سکتے ہیں. اب ہم دیکھیں نا آبجیکٹیوز کی کو جو ہے وہ میجریبل ہو چکی ہے. یہاں پر ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ کتنے اچیومنٹ ہوئی ہے، کتنی ایک اچیومنٹ جو ہے وہ نہیں ہوئی ہے. اور دیکھا جاتا ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا کورس جو ہے وہ بچے نے کیا کیا چیزیں جو ہے وہ سیکھی ہیں، کتنی ایک اسکلز جو ہے وہ اس کے اندر آئی ہے، یا جو چیز کو پڑھائی گئی ہے، جو چیز کو اوپر امپلیمنٹ کی گئی ہے، کس حد تک جو ہے وہ اس کا رزلٹ جو ہے یہ گین ہوا ہے. تو یہ ہو گئے ہیں آبجیکٹیوز ہو گئے ہیں. تو تینوں چیزوں میں دیکھیں ڈفرینس ہو گئے ہیں. ایک ایمس ہیں، ایمس جو ہیں وہ نیشنل وائڈ ہوتے ہیں، جو ہے پورے ملک کے لیے ہوتے ہیں، وہ جنرل ہوتے ہیں. گولز اس کی نسبت تھوڑے سے اسپیسیفک ہوتے ہیں، پارٹیکولر ہوتے ہیں، اور ایمس سے ہی جو ہے وہ گولز کو ڈرائیو کیا جاتا ہے. لیکن گولز بھی ابھی اتنے میئریبل یا جو اچیویبل جو ہے وہ اسپیسیفک نہیں ہوتے. لیکن جب ہم آبجیکٹیوز کے اوپر آتے ہیں تو یہ ان دونوں کی نسبت جو ہے وہ مور اسپیسیفک ہو جاتے ہیں، مور پریسائز ہو جاتے ہیں، مور میئریبل ہو جاتے ہیں. اور یہ ان دونوں ایک نیرو جو ہے وہ میں لے کے آتے ہیں ہم آبجیکٹیو میں. اور یہاں سے ہم آبجیکٹیوز کو ایویلیوٹ کر سکتے ہیں، اس کو میجر کر سکتے ہیں کہ یہ کس حد تک جو ہے یہ اچیو ہوئے ہیں. یہاں پہ دیکھیں ٹرم یوز ہوتی ہے آبجیکٹیوز کے لیے کہ آبجیکٹیوز جو ہیں وہ اسمارٹ ہونے چاہیے. SMART اسمارٹ. اسمارٹ یہاں پہ کا جو ایس ہے وہ یہاں پہ اس کو اسپیسیفک کو بتا رہا ہے کہ آبجیکٹیوز جو ہیں وہ کیا ہونے چاہیے، اسپیسیفک ہونے چاہیے. اسپیسیفک یعنی کہ یہ پارٹیکولر ہونے چاہیے، اسپیسیفک ہونے چاہیے، ایسے ہونے چاہیے کہ جن کو ہم ایویلیوٹ کر سکیں، جس کا ہم رزلٹ جو ہے وہ ہم معلوم کر سکیں. دوسرا ہے کہ وہ ان دا ٹائم آف ایم اس کو کر رہا ہے کہ یہ میجریبل ہونے چاہیے. میجریبل ہونے چاہیے یعنی کہ اس میں یہ دیکھا جا سکے کہ کس حد تک یہ اچیو ہوئے ہیں نہیں ہوئے ہیں. ہم اس کی میجر کرنے کی پوزیشن میں بھی ہونے چاہیے آبجیکٹیوز. جو وہ اٹینٹیبل بھی ہونے چاہیے. کوئی ایسا آبجیکٹیو نہ سیٹ کیا جائے کہ جس کو جو ہے وہ جو ایسے ہی ہے اور اس کو اچیو کرنا ہی مشکل ہے، اور اس کو تو ایسا آبجیکٹیو بھی جو ہے وہ نہیں ہوگا، بلکہ آبجیکٹیو کیا ہوں گے، اٹینیبل ہونے چاہیے. وہ ریلیونٹ بھی ہونے چاہیے. ریلیونٹ یعنی کہ نیڈس سے، اپنے ریسورسز سے جو ہے وہ آبجیکٹیو ریلیونٹس ہونے چاہیے. اگر آبجیکٹیو ایسے ہوں گے جو اور نیڈس جو ہم چیز دیکھنا چاہ رہے ہیں وہ اس سے ریلیٹ ہی نہیں کر رہے ہیں، تو اس کا ہم کہتے ہیں وہ ریلیونٹ نہیں ہے. یا اس سے ہمارے پاس اتنے ریسورسز ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ آبجیکٹیو کو جو ہے وہ اچیو کر سکے، تو وہ بھی ہم کہیں گے کہ یہ ریلیونٹ نہیں ہے. وہ تو ریلیونٹ آبجیکٹیو جو ہے ان کو جو ہے وہ سلیکٹ نہیں کیا جا رہا ہے، بلکہ اس میں انشور کیا جانا چاہیے کہ یہ جو ہے یہ کیا ہونا چاہیے، یہ ریلیونٹ ہونے چاہیے. اور تیسری جو اسمارٹ میں ٹی جو ہے وہ ٹائم باؤنڈ کو وضاحت کر رہی ہے کہ آبجیکٹیو کی جو ہے وہ ٹائم لمٹ بھی ہونی چاہیے کہ یہ آبجیکٹیو ہم نے اس ٹائم کے اندر ان کو اچیو کرنا ہے.
और हफ्ते के अंदर अचीव करना है, इसको 1 मंथ में करना है, 1 ईयर में करना है, लेकिन उसका कोई टाइम जो है वो होना चाहिए। और वो ऑब्जेक्टिव जो है वो इस तरह से रियलिस्टिक होनी चाहिए कि वो उस टाइम में अचीवेबल हों। ये भी ना हो कि वो ऑब्जेक्टिव इतने हैवी हैं कि उसको 1 साल में जो है वो अचीव किया जा सकता है और हम उसके लिए टाइम बाउंड कर रहे हैं जी 1 मंथ में करना है। तो ये बात भी जो है वो ऑब्जेक्टिव जो है वो सही तरह से जो है वो नहीं होंगे। तो ऑब्जेक्टिव को सेलेक्ट करते हुए, ऑब्जेक्टिव को डिटरमाइन करते हुए इन चीज़ों को भी जो है ये जो है वो मद्देनज़र रखना चाहिए। वो स्पेसिफ़िक होने चाहिए, मेज़रेबल होने चाहिए, अटेन्टेबल होने चाहिए, रेलेवेंट होने चाहिए और टाइम बाउंड भी होने चाहिए। आज हम इसको यहीं पर इसको डिस्कस किया था, हम इसको इस इम्पोर्टेंट टॉपिक है इसको हमने डिस्कस किया है। वीडियोज़ को देखते रहिए इस तरह के मज़ीद ताकि मज़ीद चीज़ें जो है उसके ऊपर हम डिस्कस कर सकें।